Navy Warship 121. This is Sepah Navy Station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. नाजरीन, सदर ट्रंप ने एक बार फिर ईरान पर हमला करने और जंग शुरू करने की धमकी दे दी है। तारीख गवाह है, जब किसी सुपर पावर की बागडोर किसी गैर मुस्तकिल मिजाज शख्स के हाथ में आ जाए तो दुनिया में खून की नदियां बह जाती हैं। आज पूरी दुनिया हैरत ज़दा भी है और खौफज़दा भी। दुनिया देख रही है कि किस तरह एक एटमी ताकत का सदर एक लम्हे में अमन की बांसुरी बजाता है और अगले ही लम्हे जंग के डोल पीटने लगता है। अभी पाकिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात की गूंज फिजाओं में बाकी थी। अभी अमन की उम्मीदों ने अंगड़ाई लेना शुरू ही की थी। सिर्फ 12 घंटे बाद ट्रंप ने वो ऐलान कर दिया जिससे मशरक़ वुस्ता की सुलगती चिंगारियाँ दोबारा भड़कते शोलों और अलाव में तब्दील हो जाएंगी। सदर ट्रंप ने ईरान की मुकम्मल बहरी नाकाबंदी का ऐलान कर दिया है। ये सिर्फ एक बयान नहीं बल्कि खुलम खुला ऐलान जंग है। दोस्तों, आज की रात तारीख की तवील तरीन और संगीन तरीन रात साबित हो सकती है। अमरीकी बहरिया के कमांडोज आबनाए हरम्स की जानिब बढ़ रहे हैं। वो आबनाए हरम्स जो आलमी मईशत की शाहरग है, लेकिन याद रहे सामने कोई तरने वाला नहीं है। ईरान की पासदारान इनकलाब ने दो टोक अल्फाज में कह दिया है कि हमारे समंदर में कदम रखने का मतलब अपनी मौत को दावत देना है। सिर्फ यही नहीं, तेहरान ने वो वीडियो भी जारी कर दी है जिसमें पासदारान इनकलाब ने अमरीकी जहाज़ को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। अमरीकी मीडिया का दावा है कि ये वीडियो पुरानी और जंग के दिनों की है, लेकिन मामला जो भी हो, ये महज एक वीडियो नहीं बल्कि वार्निंग है। पासदारान इनकलाब का कहना है कि ये समंदर उनकी स्मार्ट मैनेजमेंट में है। यहाँ अमरीकी बेड़े नहीं बल्कि ईरान की वो छोटी और तेज़ रफ्तार कश्तियाँ राज करती हैं जो किसी भी वक्त समंदर की लहरों से निकलकर भारी भरकम बहरी जहाज़ों को गर्क करने की सलाहियत रखती हैं। अमेरिका का दावा है कि उसने ईरान की बहरिया को नीस्तो नाबूद कर दिया है, लेकिन हकीकत क्या वॉल स्ट्रीट जर्नल ने बयान कर दी है। अमेरिकी अखबार ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में दावा किया है कि ईरान की वो असल कुव्वत, वो 60% गुरीला बहरी बेड़ा आज भी महफूज है जो किसी भी वक्त अमेरिकी तकब्बुर को समंदर बुर्द कर सकता है। इस वक्त $1 मिलियन सवाल ये है कि क्या सदर ट्रंप वाकई जंग चाहते हैं या उनका ये बयान महज एक सियासी जुआ है। बरतानवी जरीदी द इकोनॉमिस्ट तो कुछ और ही कहानी सुना रहा है। जरीदे का दावा है कि ट्रंप अब पछता रहे हैं और वो समझ चुके हैं कि उन्होंने ये जंग शुरू करके अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की है, लिहाजा फौरी तौर पर दोबारा जंग का कोई इम्कान नहीं है। सदर ट्रंप की जानिब से ये दावे करना कि ईरान की नेवी तबाह कर दी, एयरफोर्स ख़त्म कर दी, महज बढ़के हैं। उनका हकीकत से कोई लेना देना नहीं। इकोनॉमिस्ट ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि अगर आज जंग बंदी मुस्तकिल हो जाए तो सबसे बड़ी शिकस्त डोनाल्ड ट्रंप की होगी, क्योंकि उनके तीनों बड़े मकासद खाक में मिल चुके हैं। न ईरान का निज़ाम बदला, न तेहरान ने घुटने टेके और न ही उसकी एटमी सलाहियत ख़त्म हुई। ट्रंप इस वक्त एक ऐसी बंद गली में खड़े हैं जहां से पीछे हटना ज़िल्लत है और आगे बढ़ना आलमी मुआशी खुदकुशी। वो जानते हैं कि एक नई जंग आलमी मंडियों में वो तूफ़ान लाएगी कि उनका सुनहरी दौर का ख्वाब चिकनाचूर हो जाएगा। नाजरीन, आज रात आबनाए हरम्स का नीला पानी सुर्ख होने जा रहा है। याकलो दानिश की कोई लहर इस तूफ़ान को टाल देगी। क्या ट्रंप अपनी अना की तस्कीन के लिए दुनिया को तीसरी आलमी जंग में झोंक देंगे? क्योंकि पासदारान इनकलाब की उंगलियां ट्रिगर पर हैं और अमरीकी कमांडोज निशाने की जद में हैं। आज की रात फैसला करेगी कि दुनिया पर अमन का परचम लहराएगा या बारूद का धुआं छाएगा। नाजरीन, इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम नहीं हुए। सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के मुस्तकबिल से मुतल्लिक खबर दी है कि फ़रीक़ैन यानी अमेरिका और ईरान ने मुज़ाकरात जारी रखने और मज़ीद एक मुलाकात करने पर इत्तफ़ाक़ किया है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए हामिद मीर ने बताया कि मुलाकात के वक्त और मुकाम का तयन बाद में होगा। तवील मुज़ाकरात के आखिर में फ़रीक़ैन का मौक़िफ़ था कि कुछ मामलात पर इत्तफ़ाक़ है, कुछ पर अपनी अपनी लीडरशिप से मज़ीद रहनुमाई लेने की ज़रूरत है। हामिद मीर के मुताबिक 2 हफ्ते के सीज़ फायर पर इत्तफ़ाक़ है। सीज़ फायर को तोसी देने के लिए एक दूसरे से बिलवास्ता राब्ते किए जाएंगे और इसमें पाकिस्तान के साथ चीन और तुर्किया का भी अहम किरदार है। दोस्तों, अब सबसे अहम चीज़ ये है कि क्या दोबारा अमेरिका और ईरान एक मेज़ पर आमने सामने बैठने पर राज़ी होंगे? मौजूदा हालात में ऐसा होता दिखाई तो नहीं दे रहा, मगर सदर ट्रंप का अनप्रिडिक्टेबल रवैया कुछ भी करवा सकता है। नाजरीन, अगर आप गौर कीजिए तो मौजूदा सीज़ फायर का अमल 4 ममालिक के वज़राए ख़ारजा के उस इजलास से शुरू हुआ था जो इस्लामाबाद में मुनक़िद हुआ था। पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की के बाद चौथा मुल्क सऊदी अरब था। इस सब में सऊदी अरब ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया।
یعنی جب بحرین اقوام متحدہ میں ایران کے خلاف قرارداد لانے کی تیاری کر رہا تھا اور متحدہ عرب امارات ایران پر حملے کی دھمکی دے رہا تھا، تو سعودی پورے خطے کے لیے امن کی تلاش میں تھے۔ وہ جنگ پھیلانے یا ایران کو نیچا دکھانے کے بجائے خطے اور ایران کو بچانے کے مشن پر تھے۔ پاکستان، ترکیہ اور مصر نے امن کے لیے پوری سپورٹ فراہم کی تو تب جا کر اسحاق ڈار بیجنگ کے دورے پر گئے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ پاکستان نے امن اور مصالحت کی اپیل کی تو ایران نے آگے سے لبیک کہہ دیا۔ ایرانیوں نے تو نا میں جواب دیا تھا، مگر اس نا کا بندوبست اسحاق ڈار پہلے ہی کر چکے تھے۔ اب تو خود پاکستانی حکام بھی کنفرم کر چکے ہیں کہ ایران کی نا کو ہاں میں چائنا نے بدلا تھا۔ آپ ایسی عالمی طاقت کو نا نہیں کہہ سکتے جو آپ کی اسٹریٹجک پارٹنر ہو، اور چین نے ہی ایران پر زور دیا تھا کہ آپ اسلام آباد میں ہونے والے امن مذاکرات کا لازمی حصہ بنیں۔ دوستو، اگر پچھلے دنوں کی صورتحال پر نظر دوڑائیں تو ذرا غور کیجئے، ایران کی نا ہاں میں بدلنے سے قبل چند گھنٹوں میں کیا ہوا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ گالی والی ٹویٹ کے بعد پوری ایرانی تہذیب کو ختم کرنے کی دھمکی داغ چکے تھے۔ اس دھمکی کی تلوار سر پر لٹک رہی تھی۔ سلامتی کونسل میں بحرین کی قرارداد آ گئی۔ سلامتی کونسل کی قرارداد کو ویٹو کرنے کے لیے ڈبل نیگیٹو ووٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، مگر اس قرارداد کو چین اور روس دونوں نے ویٹو کر کے گیند واپس ٹرمپ کے کورٹ میں پھینک دی تھی کہ چلیے حضور ذرا کر کے دکھائیے تہذیب کو فنا، اور اسی ویٹو نے ٹرمپ کے غبارے سے ساری ہوا نکال دی۔ سو جب پاکستان نے 2 ہفتے کی جنگ بندی کی تجویز پیش کی تو ٹرمپ تو جیسے بے قرار ہی بیٹھے تھے۔ ان کے ہاں آتے ہی چائنیز کی کال تہران چلی گئی اور وہاں سے بھی ہاں ہو گئی۔ ناظرین، اس وقت امریکیوں کے بھاگنے یا فرار سے مذاکرات کا عمل بے شک رک گیا ہے، مگر ٹرمپ کے پاس اس جنگ سے نکلنے کے سوا کوئی چارہ ہے نہیں۔ نہ تو عرب ممالک امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں، نہ نیٹو اور نہ ہی جاپان اور کوریا وغیرہ۔ دنیا کے کسی بھی ملک کو زمینی فوج کے بغیر فتح نہیں کیا جا سکتا، اور وہ ٹرمپ کے پاس ہے ہی نہیں۔ 10 لاکھ آرمی ٹرمپ کہاں سے لائے؟ ادھر ریٹائرڈ امریکی ملٹری اور انٹیلیجنس افسران کہہ رہے ہیں کہ ان امریکی میزائلوں اور بموں کا ذخیرہ بھی لگ بھگ ختم ہی ہے، اور جو ایران پر داغے جا رہے ہیں اس کا بمشکل ہفتے بھر کا ہی کوٹا بچا ہے۔ سو فی الحال لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صرف ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے ابنائے حرمز کی ناکہ بندی کا شوشہ چھوڑا ہے، لیکن حقیقت میں وہ دوبارہ خود بھی اس جنگ میں کودنا نہیں چاہتے۔ وہ صرف فیس سیونگ کے لیے ایران کو دھمکا رہے ہیں، اور ممکن ہے کہ دوبارہ روس اور چین کی مداخلت سے ایران امریکہ کو اس کی مطلوبہ فیس سیونگ دینے پر راضی ہو جائے۔ ناظرین، آج آبنائے حرمز کی لہروں میں جو تلاطم ہے وہ محض 2 ملکوں کی دشمنی نہیں، بلکہ عالمی نظام کے بدلتے ہوئے تیوروں کی کہانی ہے۔ صدر ٹرمپ کا شوشہ ہو یا پاسداران انقلاب کا ٹریگر، یہ سب اس عظیم بساط کا حصہ ہے جہاں اب امریکہ اکیلا کھلاڑی نہیں رہا۔ روس کا ویٹو، چین کی خاموش مگر فیصلہ کن ڈپلومیسی، اور پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کا امن مشن، یہ وہ فیکٹرز ہیں جنہوں نے سپر پاور کے غرور کو بند گلی میں لا کھڑا کیا ہے۔ حقائق چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے پاس اب نہ تو وہ بارود بچا ہے جو ایران کو فنا کر سکے، اور نہ ہی وہ عالمی تائید جو کسی جنگ کو جواز بخش سکے۔ ٹرمپ کی دھمکیوں کے پیچھے چھپی فیس سیونگ کی تڑپ اب ڈکی چھپی نہیں رہی۔ وہ جانتے ہیں کہ ایران کو فتح کرنا تو دور کی بات، آبنائے حرمز میں ایک معمولی سی چنگاری بھی امریکی معیشت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگی۔ فی الحال گیند پھر سے بیجنگ اور ماسکو کے کورٹ میں ہے۔ کیا ٹرمپ کو ان کی مطلوبہ فیس سیونگ مل جائے گی، یا پھر وائٹ ہاؤس کا غیر مستقل مزاج مکین اپنی انا کی آگ میں پورے خطے کو جھونک دے گا؟ جنگ کے سائے ابھی بھی ٹلے نہیں ہیں، لیکن یاد رہے اب دنیا تماشائی نہیں بلکہ فیصلہ ساز بن چکی ہے۔ آج کی رات فیصلے کی رات ہے۔ کیا سورج امن کی نوید لے کر طلوع ہوگا، یا بارود کی بو فضاؤں کو بوجھل کر دے گی؟ اس کا جواب کل صبح ملے گا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔